بداية قصتي وبداية الخطب الجلل أني جلست بغرفتي حيرة يحاصرني الملل كفي على خدي وقد شخصت من الهم المقل والشعر بين أصابعي في كفي. خبري خلاصوم دا لشته د عدیرې د سنت نه چې خاجه د قبر په اول ورځ سنت ته بالا نه لکه زموږ عوام خلک موږ خلک خو اول ورځ چې مړي پټېږي لښتې ودرېږي بالا بیا نه ورځي یا حاجي صاحب چې هر وخت د مور پلار قبر ته ورځې د قریبانو قبر ته ورځې یو لنده لښته رخله سر ته درو هره ورځ چې ورځې هر وخت چې ورځې کوشش وکړه یو درخت یې سر ته شنه کړه هر ورځ چې ورځې هر وخت چې ورځې کوشش وکړه یو درخت یې سر ته شنه کړه هر ورځ چې ورځې هر وخت چې ورسې کوشش وکړه یو درخت یې سر ته شنه کړه چې ګرد عمر شنه وي که هغه نسې کولی هر ورځ چې ورځې لنده لښته ور وړه چې هر ورځ دې ور وړل جلا جلا ثواب الله دوی ته ورکړي که هغه نسې کولی هر ورځ چې ورځې لنده لښته ور وړه چې هر ورځ دې ور وړل جلا جلا ثواب الله دوی ته ورکړي. नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं दारुल उलूम कराची के कब्रिस्तान में। आपको जुनैद जमशेद साहब की कब्र दिखाते हैं। आप यहाँ पर दूसरी कब्रें भी नाजरीन देख सकते हैं कि किसी भी कब्र के ऊपर आपको फूल या चादर वगैरह कुछ भी नजर नहीं आएगी। तो सिर्फ देख सकते हैं आप ये कि लेकिन और जुनैद जमशेद साहब की कब्र भी जो है ये भी बिल्कुल सादा है, इसके ऊपर कोई फूल कोई वो कुछ नहीं, लेकिन इसके बावजूद बकौल शब्बीर साहब के यहाँ से जो है वो फूलों की खुशबू आती है। ये सही बात है? जी सर, ये सही बात है, हकीकत है। रिजवान अहमद ओका पंजाब से पूछते हैं कि कब्र पर हरी टहनी रखने की शरई हैसियत क्या है? क्या उससे कब्र वाले पर से अजाब हटा लिया जाता है? हुजूर के बाद न किसी सहाबी ने इस नियत से रखी है, न ताबी ने रखी है, न इमाम ने रखी है, न मुहद्दिस ने रखी है, न मुफस्सिर ने रखी है, न फकीह ने रखी है, न चारों इमामों में से किसी इमाम ने रखी है। हम किस नियत से रखें? क्या हमें बता दिया गया कि सामने वाला अजाब में मुब्तला? तो खुदा के बंदे, तुम अपने वालिद और वालिदा की कब्र पर सब्ज टहनी रखोगे, तुम्हें पता है तुम्हारा बाप नीचे वो डंडे खा रहा है, अजाब में। कैसे बंदे हो आप? उसको कैसे जरूरी समझते हो? आप उसको पढ़ पढ़ के बख्शो जितना हो सकता। بغرفتي حيرة يحاصرني الملل كفي